अच्छा सुब्हानल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यौम नदउ कुल्ल उनासिन बिइमामिहिम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यौम नदउ कुल्ल उनासिन बिइमामिहिम, फमन ऊतिय किताबहु बियमीनिहि फउलाइका यक़रऊन किताबहुम वला युज़लमून फ़तीला। वमन कान फ़ी हाज़िहि अअमा फ़हुव फ़िल आख़िरति अअमा वअज़ल्लु सबीला। वइन कादू लयफ़्तिनूनक अनिल्लज़ी अवहयना इलैक लितफ़्तरी अलैना गयरह वइज़ा लत्तख़ज़ूक ख़लीला। ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى सबीला। बेटा आपका सवाल याद है अल्हम्दुलिल्लाह। और आपका मसला ये है कि आप रा जो है ना रा को सही नहीं पढ़ रहे हो, रा सही करो, ठीक है। लहजे पर अभी मेहनत की ज़रूरत है, लहजा आपका मुकम्मल ठीक नहीं है, ठीक है ना जी। लहजा आपका मतलब रफ्तार ठीक है, लहजा आवाज़ भी ठीक है, जो लहजा होना चाहिए वो अभी फ़िलहाल नहीं है उसमें थोड़ी सी कमी है, वो करो, ठीक है। तीसरी बात ये कि इस पारा आपको याद है, ठीक है ना जी। आप अगला इस पारा शुरू करो।